1997 में मैंने सर्विस ज्वाइन की। आँख खोली तो फादर मेरे सिविल जज थे। He joined service in 1964 as a class 4 civil judge. He served department, judicial department for 37 years. In 1997 he elevated to Lahore High Court, Lahore. He became judge of Lahore High Court, Lahore. उनके साथ ही काफी वक्त मेरा गुजरा। I tried to do CS एग्जाम, वो ना हो सका। और ये सिविल जजेस का एग्जाम जो पहला मैंने किया वो 1987 में था। 87 का जो बैच था उसमें मैं आई गॉट 545 मार्क्स आउट ऑफ 550। 5 मार्क्स से मैं रह गया और फिर वो 9 साल का सफर तय किया और फिर मैं सिविल जज। फादर जज थे, मैंने कोई किसी किस्म की फादर ने एक्सेप्ट नहीं की पीएम से प्रेसिडेंट से कि इसको तहसीलदार बना देते हैं, ये कर देते हैं। उन्होंने कहा मेरा बेटा कंपटीशन है, वो रावियन है, मोड रावियन, वो भी रावियन मोड रावियन थे, तो ये कर जाएगा खुद ही करेगा कंपटीशन। तो किसी को एक्सेप्ट उन्होंने किसी कोई पोस्ट एक्सेप्ट नहीं की किसी पॉलिटिशियन से। मेरे दादा नाना को दोनों पीसीएस ऑफिसर थे। माई ग्रैंड फादर मैटरनल ग्रैंड फादर दादा ने 1926 में सर्विस ज्वाइन की, पीसीएस किया। दोनों भाई थे नाना। तो मुझे शर्फ हुआ कि मैं अपनी दादी के पास बैठा करता था, बचपन याद आता है। वो 2 बातें करती थी मेरी दादी में कि ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी और बेटा झूठ नहीं बोल, लाइफ में सच बोल। ये 2 बातें मुझे आज भी याद हैं दादी अम्मा। उनके 7 बेटे थे, 7 ऑफिसर बने। फादर मेरे हजूर जज बने और बाकी जो मेरे 6 थे सारे अफसर बने। तो तरबियत की बात है। तो इसमें जहाँ तक जुडिशल सर्विस का तल्लक है, आप सारे बैठे हैं, ये आपने विजन मुकर्रर करना है कि आपने लाइफ में कैसे चलना है। सेपरेशन होती है, आपने इंडिपेंडेंट चलना है कि दोस्त नहीं होते, ये वो सर्विस है। और आपकी कुदरत की तरफ से तीसरी आंख है और आपके सर पे ताज है। आप जज हैं, आप काजी हैं, आपके हाथ में कलम है। और अगर आप अल्लाह से डरते हैं फिर आप बंदों से कभी नहीं डरते। ये बात आपको मैं पहले भी बताता रहा, कोर्ट में भी बताया और जो मैंने समझा है इस सर्विस में मुश्किलात भी आई हैं, मैंने फेस की हैं, लेकिन मैं अपनी बात से बिल्कुल नहीं हटा। और अपने चैम्बर में मैंने हमेशा कुरान पाक मैंने अपने साथ रखा है। आप टेबल पे आए होंगे देखा होगा। ये सर जब से मैं सर्विस में आऊँ मेरे साथ मैं 7 दफ़ा ऐलान किया है ज़्यादा इमाम अली अलैहिस्सलाम के। तो हमारा इमाम बार का है, मैं वली भी हूँ उसका। तो कुछ बातें बंदा अपनी नोट कर लेता है, वो बात आते कल भी हैं आप कि आप में इखलास है, तकवा है, तवक्कल है, शुक्र है, सब्र है, तो फिर आप कामयाब हैं। रसूल पाक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया। अगर उन चीज़ों को आप समझ गए तो फिर ये बहुत बड़ा होता है काबिल, क्योंकि वो वाहिद पोस्ट है कि आप 3 फुट ऊपर हैं और दुनिया आपको वो है कर रही है। तो इसमें मुख्तलिफ 2-3 वाक़यात मैं इस सर्विस के बताना चाहूँगा आपको कि चीज़ें सामने आती हैं। मैं जिम्मेदार भी हूँ, हमें जिम्मेदारा भी है, फिर उसके लैंड भी मेरे पास कास्ट है 98 से। तो 93-94 की बात है, मैं हमारा शुगर केन होता है तो CPR लेके मैं GM के पास गया, शुगर मिल दरिया खान के पास। तो मैंने कहा कि ये पेमेंट रहेगी हमारी, तो उसे तरफी हो गई GM से। उसने कहा कि मैंने कहा मेरे फादर सेशन जाते तो आप पेमेंट करेंगे, ऐसे नहीं होती, लाइन में लगे और पेमेंट। तो मैं चुप करके बाहर आ गया। पेमेंट बाद बाहर से जी 97 में सिविल जज हो गया, 2000 में सिविल जज पकड़ लगा। तो वंस केस में शुगर मिल का केस लगा, GM तो सामने आया, उसने अपने बंदों से बात की कि ये तो लड़का कहीं देखा हुआ है। उन्होंने कहा जी वही बच्चा है जिसको आपने निकाला अपने। तो मैंने उसको GM को देखा तो मैंने कहा जेंटलमैन बी सीटेड दिया, आपसे पूरा इंसाफ होगा। मैं आप की तरह नहीं हूँ कि आपने मेरे साथ क्या सोच किया, आपके साथ इस केस में पूरा मैं इंसाफ से करूँगा। मैंने हल किया हुआ कोर्ट का, आप परेशान हो, आप बैठे, अभी बारी आपकी तुम आपको देखते हो। ये चीज़ें गुजरती हैं। 2010 में मैं सीनियर सिविल जज था, सिविल जज था, फिर सीनियर जज में 2009 तो मैं 28 सेशन जज के साथ मैंने काम किया। तो सेशन जज साहब ने मुझे कहा कि आपकी शर्ट वाइट नहीं है। मैंने शर्ट देखी, मैंने कहा सर ये ऑफ वाइट है। उन्होंने कहा नहीं ये वाइट नहीं है, ऑफ वाइट मुझे नहीं पता। तो मैं चुप कर गया, मैं समझ गया बात भी और है, सेशन से नाराज हो रहे हैं, बात शर्ट की तो नहीं है। टाइम गुजर गया, सेशन जज तो ADC में मैं भी था। तो
شاہ صاحب ریٹائر ہو گئے، گزارش شروع کی میرے سامنے پیش ہوئی. میں نے دیکھا تو اس نے مجھے سلوٹ کیا جیسے بورڈ پہ ہوتا ہے. تو مجھے یہ بیل ہے، میں نے کہا پیڑ تو کسی کی نہیں ہوتی ہے، بیل یہ تکلیف ہے. تو بہت شرمندہ ہوا. اللہ تعالیٰ وقت دکھاتا ہے چیزیں گھوم کے آتی ہیں سامنے. سارا آپ سمجھتے ہیں یہ قدرت کی طرف سے ہے. آپ اس پہ چیزوں کو اسی طرح میں ٹی سی میں بھی تھا تو یہ واقعات ہوئے تو شہزادہ افریدی پیش ہو رہا تھا. وہ دو ماہ پیش ہوتا رہا پھر بیل. تو ایک دن آیا تو کہتے ہیں جی میرے ساتھ 7-8 پاؤنڈ وزن کم ہو. میں نے انہیں بتاری، میں نے کہا یار میرا 10 پاؤنڈ وزن کم ہو گیا ٹی سی میں، آپ کہتے ہیں اور بات کریں. یہ تو وزن کم ہو گیا تو میرا کپڑا میں ٹی سی میں جج ہوں، میں پہچان بیٹھا ہوں، آپ اپنی بات کہہ رہے ہیں، ملزم میں آیا تھا. تو یہ باتیں کورس کی جو ہوتی ہیں. ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ شریف کے غزوہ میں تو انہوں نے جشن پہنی ہوئی تھی جسے ہم درا کہتے لوہی کی. تو سرکار کو تکلیف دے رہی تھی. تو اس جنگ میں حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے. انہوں نے رسول پاک کو کہا کہ یہ ذرا اتار دیں، اور وہ جشن کبیر میں تھی وہ تقریب رسول پاک اس کے 100 کتاب شاید آپ کی کچھ سی نظر سے گزری ہو کسی ہے. تو میں 20 سال سے اس کے 5 کتاب پڑھ کے صبح آتا ہوں، پھر میں کوٹ کا کام کرتا ہوں. سب سے پہلے میں وہ پڑھتا ہوں 5 کے تیز. وہ آپ کے لیے حفظ و ایمان کے لیے بھی ہے، آپ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور وہ کفن میں بھی لکھی جاتی ہے جشن کبیر سے. تو وہ اللہ تعالیٰ کی حمد ہے، دعا ہے. میں اس کے 5 کتاب کا ترجمہ پڑھ دیتا ہوں آپ کو. اے محبوب میں مانگتا ہوں تجھ سے تیرے نام سے، اے اللہ اے بخشنے والے، اے مہربان، اے کرم والے، اے ٹھہرنے والے، اے بڑائی والے، اے سب سے علم والے، اے بردبار، اے حکمت والے، اے سرداروں کے سردار، اے دعائیں قبول کرنے والے، اے درجے بلند کرنے والے، اے نیکیوں میں مدد کرنے والے، اے گناہوں کے بخشنے والے، اے حاجات کی پوری کرنے والے، اے توبہ قبول کرنے والے، اے آوازوں کے سننے والے، اے چھپی چیزوں کے جاننے والے، اے بخشنے والوں میں بہتر، اے فتح کرنے والوں میں بہتر، اے مدد کرنے والوں میں بہتر، اے حاکموں میں بہتر، اے رزق دینے والوں میں بہتر، اے تعریف کرنے والوں میں بہتر، اے ذکر کرنے والوں میں بہتر، اے احسان کرنے والوں میں بہتر، اے اور وہ جس کے لیے عزت و جمال ہے، اور جس کے لیے قدرت و کمال ہے، وہ جس کے لیے ملک و جلال ہے، وہ بڑھائی والا برتر ہے، وہ بڑے بادلوں کو پیدا کرنے والا، وہ سخت والا ہے، اور تیز تر حساب کرنے والا ہے، وہ سخت عذاب دینے والا ہے، اور جس کے ہاں بہترین ثواب ہے، اور جس کے پاس لوح محفوظ ہے. اے صاحب سلطنت، اے راضی ہونے والے، اے بخشنے والے، اے پاکیزگی والے، اے مدد کرنے والے. یہ 100 کتاب پر ہے. اگر آپ اس کو کھولیں تو اگر کچھ پڑھ سکیں ڈیلی تو اس میں آپ کو مدد ملے گی. ڈیلی صبح کے وقت فجر پڑھیں، اس کے بعد پڑھیں. کچھ آپ کو میں اللہ تعالیٰ کی اور بھی. وہ جگتا ہے جس کو کوئی شریک نہیں، وہ بادشاہ ہے جس کی کوئی حصیدار نہیں، تیرے حکم میں تضاد نہیں، اے سلطنت میں اختلاف نہیں. ہم تو اس خدا کے لیے جو ہستی زندگی میں سب سے اول اور چیزوں کے فنا ہونے کے سب سے آخر میں وہ ہوگا، وہ علم والا ہے جو اس کو یاد کرتے کرے اس بھولتا نہیں، جو شکر کرے اس کی کمی نہیں کرنے دیتا، پکارنے والوں کو مایوس نہیں کرتا، جو امید رکھے اس کو امید قطع نہیں کرتا. اللہ کے فضل و کرم کا امیدوار ہوں، اس کی قول پر بھروسہ رکھوں، اسی کی رسی پکڑے ہوئے ہوں. اے درود کرنے والے، مجھے اپنی اطاعت کی سعادت عنایت فرما، مغفرت کی نعمت کا میرے لیے رزق حلال میں اضافہ کر، اور غم و غلام کے حکم میں اپنی پناہ میں رکھ. آخر میں میں نے اقبال کو بہت پڑھا، علامہ اقبال یہ سے جلد کیا کہ میں نے اقبال ساری بکس پڑھی. ایک شعر سے میں آپ سے اجازت لیتا ہوں. دم زندگی رم زندگی غم زندگی سم زندگی غم رم نہ کر سمے غم نہ کھا کہ یہی یہ شان بلند ہے. شکریہ.